दिखाना मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सजाओं के एक नए स्पेल का आगाज़ हो चुका है और PTI का मौक़िफ़ ये है कि पहले रिजर्व सीटें मखसूस नशिस्तें दीगर अपोजिशन जमातों ने दीगर हुकूमती जमातों ने PTI से छीनी और अब 9 मई के केसेस पे सज़ा सुना के सज़ा दे के वहाँ से सीटें छीनी जा रही हैं। जो कल रात का फैसला आया है उसमें शाह महमूद कुरैशी तो बरी हो गए हैं 9 मई के एक केस में से, रिहा वो नहीं हो सकते बिकॉज दीगर केसेस उनके ऊपर हैं, लेकिन यास्मीन राशिद और सेनेटर एजाज चौधरी इन दोनों को 10-10 साल कैद की सज़ा हो गई है। अब एजाज चौधरी की जो सेनेट की सीट है वो ज़ाहिर यहाँ से उड़ जाएगी। इससे पहले अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली उनकी सीट उड़ गई 9 मई के केस पे। PTI के एक MNA अहमद चट्ठा उनकी सीट उड़ गई। तो क्या रिजर्व सीटें पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की उनके हाथ से जाने के बाद अब 9 मई के हवाले से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो सीटें हैं उसमें कमी होना शुरू हो जाएगी, उसमें कटौती होना शुरू हो जाएगी और इसका इम्पैक्ट क्या होगा? टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ये टाइमिंग ये है जब खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की सीटों के लिए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और JUI इनका एक इकट्ठ हुआ या मुकमुका हुआ या अंडरस्टैंडिंग हुई या एक फार्मूला तय पाया गया। उसके फ़ौरन बाद ये पंजाब में शुरू हो गया सीटें गिरना पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की। मुस्लिम लीग नून इसको वेलकम कर रही है, रिजर्व सीटें हासिल करने के लिए भी PMLN ने वेलकम किया था, लेकिन व्हाट नेक्स्ट फॉर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ? और क्या मुस्लिम लीग नून सिर्फ इस पे खुशी के शादियाने बजाती रहेगी कि उनका एक बड़ा सियासी हरीफ इस तरह से कट टू साइज या डाउन टू साइज किया जा रहा है या हो रहा है? और क्या अभी भी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से कोई बातचीत की ज़रूरत हुकूमत को नजर आती है, जबकि PTI मुसलसल बैकफुट पे जा रही है, कमज़ोर हो रही है? इसी पर बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करेंगे डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत की कानून व इंसाफ के सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं एडवोकेट फैसल चौधरी साहब, वकील हैं बानी PTI के। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, 9 मई की केसेस की हवाले से सज़ाओं का एक नया स्पेल है या PTI के लिए जो रात का फैसला आया है, किस तरह देखते हैं आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, सबसे पहली बात है कि इंसाफ होने में मैं तो समझता हूँ ताख़ीर हुई। जिस तरह का एक घिनौना एक पूरा ऑर्केस्ट्रेट किया गया मामला 200 से ज़ायद मकामात पे, और जिस तरह उनको कैरी आउट किया गया, इस तमाम तर वाक़े के ऊपर बड़ा एक अफसोसनाक वाक़या है। इस मुल्क की तारीख़ का एक स्याह बाब उसको कहा जा सकता है, बिल्कुल। और इसमें पहले कहा जाता था कि अदालतें फ़ैसले नहीं दे रही हैं, अदालतों के पास सबूत नहीं है। आप अगर सरगोदा की जो ATC की जजमेंट है उसको उठा के देखें, उसके 100 सफ़ों का मुतालिया करें, तो ज़ाहिरी बात है आपको पता चल जाएगा कि दूध का दूध पानी का पानी हो चुका। और उसमें वाज़े तौर पे जो क्रेडिबल एविडेंस इनके ख़िलाफ़ ऑन रिकॉर्ड मौजूद था, जो तमाम तर गवाहान, क्योंकि ये भी एक मैं तासुर को ज़ाहिल होना चाहिए, क्योंकि कल रात गए जो प्रेस कॉन्फ्रेंस PTI के लीडर्स ने की, उन्होंने कहा जी कि ये 2 ही गवाह हैं जो हर केस में पेश हो रहे हैं। वहाँ पे तकरीबन जो है 20-25 से ज़्यादा गवाह थे जो सरगोदा ATC में पेश हुए, और वहाँ पे उन्होंने अपने बयान कलमबंद कराए। इंतहाई नाकिस किस्म की इन्होंने वहाँ पे जरा की, वो जरा भी वहाँ पे मौजूद है उस के फैसले के अंदर, उसका भी बताया गया है। हाफ हार्टेडली जरा की गई, कोई डिनाइबिलिटी नहीं की गई, अपने डिफेंस में कोई डिफेंस नहीं आर्ग्यूमेंट लीड कर सके। और फिर जाहिर बात है जब एक दिन और रात की तरह, ये डे एंड नाइट की तरह आपके पास इररिफ्यूटेबल एविडेंस मौजूद है, तो वो इररिफ्यूटेबल एविडेंस को काउंटर नहीं कर सके, तो फिर बियॉन्ड रीजनेबल डाउट कहाँ से आएगा? और ये बिल्कुल इसी तरह हुआ कि ऐन कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक ये सजाएं हुई। पहले कहा गया कि सजाएं, ये हमारे केसेस का फैसला नहीं हो रहा। अब जब केसेस का फैसला हुआ, क्योंकि डायरेक्शन भी थी, जाहिर बात है कि ये इतने अरसे से केसेस 2 साल से ऊपर टाइम हो गया ये चल रहे हैं, तो अच्छी बात है कि इंसाफ हुआ और इंसाफ का बोल बाला। लेकिन इसके साथ कुछ और सवाल भी जुड़े हुए हैं जो आगे चल के मैं आपसे करूंगी। इस वक्त क्विकली एक सवाल का जवाब दीजिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये भी बयानिया है कि CCTV फुटेजेस आप रिलीज़ क्यों नहीं करते, आप अदालत के सामने पेश क्यों नहीं करते? वो 100 सफ़ात का फैसला कम अज़ कम मुझसे तो फिलहाल तक नहीं पढ़ा गया, मैंने शुरू के सिर्फ 10-15 पेजेस उसका मुतालिया किया है, लेकिन क्या उसमें CCTV फुटेजेस प्रेजेंट की गई अदालत के सामने? बिल्कुल, वहाँ पे मैं आपको अगर दिखा भी दूँ, ना सिर्फ CCTV बल्कि
بلکہ اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا, FIA نے بھی, دیگر جو ایجنسیز ہیں انہوں نے بھی جیو فینسنگ کے جو ان کے موبائل وہاں پہ موجود تھے, جو رابطے تھے, جو مواد ان کو اویلیبل تھا, جو ویڈیوز انہوں نے اپنے قبضے میں لیں, اس کے علاوہ جو CCTV تھا, وہ تمام تر چیزیں وہاں پہ, اور CCTV کو عدالت نے بنیاد بنایا ہے جی بالکل, جو ایویڈنس آن ریکارڈ موجود تھا وہ ایویڈنس فیصل صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں بنایا یا شاید نہیں پیش کی گئی. میرے خیال سے جو ایویڈنس موجود تھا اس ایویڈنس کو دیکھ کے اپریشیٹ کیا گیا اور وہ irrefutable ایویڈنس تھا. CCTV کی جتنی ڈیمانڈ کی جاتی ہے آج, CCTV جو وزیر اطلاعات عظمہ بخاری صاحب ہیں وہ بھی 8-9 وہ تو پرانی ہیں, وہ تو سب چلتی آ رہی ہیں مستقل. بالکل بالکل. فیصل چودھری صاحب دیکھیں, یہ فیصلے کہ اگر آپ میرٹس کو ڈسکس کرتے ہیں, یہ ثبوت, یہ کوئی ثبوت نہیں ہے, کوئی قانونی طور پہ یہ کوئی آپ irrefutable ایویڈنس نہیں ہے, یہ سارا پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کنویکشنز ہیں, اور جس طرح سے یہ سزا دی گئی ہے. جتنے گواہان ہیں, جتنے تحقیقاتی ایجنسیوں کی جو بھی تفتیش پیش ہوئی ہے, وہ سب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ سب غلط ہے, وہ سب ناقص ہے, کمزور ہے. گواہان دو لوگ جن کو 10 سال سزا احمد چٹھا اور بلال اعجاز کو دی ہے, ان کا نہ 161 میں کوئی سٹیٹمنٹ ہے, نہ FIR میں کوئی, نہ ضمنیوں میں, ابھی ٹیکنیکل باتیں ہیں, نہ ان کا پورے مقدمے میں کوئی ذکر ہے. ٹھیک ہے, ان کو صرف سزا دی گئی کہ یہ بھی وہاں پہ موجود تھے, 10 سال کی سزا دی تھی. جو مین 3 اکیوز ہیں, ایک طارق ہے, ایک حمزہ ہے, ایک اور لڑکا ہے, تینوں کو جو ہے وہ ایکوٹ کر دیا گیا, جن کے اوپر جو نامینیٹڈ تھے. اب یہ پہلی دفعہ ہے کہ نامینیٹڈ کو آپ ایکوٹ کر رہے ہیں, اور جو لوگ وہاں پہ موجود نہیں تھے, جن کا نام بھی نہیں ہے, ان کو کیا ویڈیو ایویڈنس اس پہ کوئی کسی قسم کا جو ہے بیس نہیں بنائے گی. ویڈیوز ان کے پاس ہے بھی نہیں ہے, جو ویڈیوز میں نظر آ رہے ہیں وہ لوگ تو PTI سے بلانگ. یہ فیصلہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ATC کا اڑ سکتا ہے ہائی کورٹ سے؟ نہیں, یہ تو اڑ سکتا ہے, اور لیگلی اسپیکنگ تو یہ کوئی فیصلہ نہیں ہے, لیکن یہ میں یہ آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ تو لیگل کیس ہی نہیں ہے, یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیس ہے. 9 مئی کا جو کیس ہے, 9 مئی از ناٹ اے لیگل کیس. نو, اٹس ناٹ اے لیگل کیس. سر پوری دنیا نے دیکھا, پاکستان کے 25 کروڑ عوام نے دیکھا کہ کیا کچھ ہوتا رہا. آپ کہہ رہے ہیں جنہوں نے کیا ہے, اس کا یہ مطلب ہے غریدہ کہ جنہوں نے کیا ہے ان کو چھوڑ کے آپ کو مجھے زید بکر کو سزا دیتے. جنہوں نے کیا ہے ان کو سزا دیں گے نا آپ جن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, جو 9 مئی ہمیں ہے ہی نہیں تھے. وہ جو فوٹیجز میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ملک احمد خان بچہ انوالو نہیں تھے, احمد چٹھا انوالو نہیں تھے, یاسمین راشد انوالو نہیں تھی, اعجاز چودھری انوالو نہیں تھے. ان سب کے اوپر الزام کیا ہے کہ یاسمین راشد تو انسٹیگیٹ کرنے کا, اور وہ خود وہاں پہ موجود بھی تھی بقوے پہ. پورے لیڈرشپ کے اوپر انسٹیگیٹ اور بیٹمنٹ کا ہے. یاسمین راشد کے حوالے سے کہ وہ بقوے پر موجود تھی, ان کے اوپر کوئی یہ نہیں ہے کہ انہوں نے فلاں توڑا, فلاں کو جو ہے وہ بقوے پر موجود ہونے کا ذکر ہے ان کے خلاف. بقوے پر موجود, تو پھر وہاں پہ جو آپ یہ کہہ رہے ہیں جیو فینسنگ, تو مراد راس غالباً وہ لیڈ بھی کر رہی ہیں انسائٹمنٹ میں. جیو مراد راس کی جیو فینسنگ IG عثمان جو ہیں وہ پنجاب والے, وہ آن ریکارڈ ہیں, تو وہ جیو فینسنگ کدھر گئی؟ ادلیب عباس اور خدیجہ شاہی کی گاڑی میں گئی تھی, ادلیب عباس کو چھوڑ دیا گیا. یہی سوال میں نے کرنا تھا بارسٹر عقیل صاحب سے. فرح حبیب کا اس میں بھی نام ہے, سب میں نام ہے, اس کو چھوڑ دیا گیا. مطلب جس نے پارٹی چھوڑی ہے, جس نے وہ استحکام پاکستان جوائن کیا یا اس وقت سیاست آف کی, وہ تو ملوث ہونے کے باوجود بھی فارغ کر دیے گئے, ان کو سزا نہیں دی گئی. اس میں اب لاہور والا جو کیس ہے, اب میں اس کو ایک اور میں آپ کو بتاؤں, آپ شاہ محمود قریشی صاحب کو کسی اور کیس میں سزا نہیں دی جا سکتی. کیوں؟ He has been acquitted. ان کے خلاف 7 یا 8 کیسز ابھی اور بھی موجود ہیں. نہیں, یہ تھوڑا اس کی ذرا وضاحت کریں. وضاحت یہ ہے, بڑی سمپل وضاحت ہے. شاہ محمود قریشی, پاکستان کا جو لا ہے آئین اور قانون کے مطابق ضابطہ فوجداری میں دفعہ 403 ہے اور آرٹیکل 13 ہے, دفعہ 13 آئین پاکستان کی. کوئی بھی شخص جو ہے ایک ہی الزام کے تحت مختلف مقدمات میں, مختلف مقدمات ہو, یا آپ 2 دفعہ اس کو سزا نہیں دے سکتے, 2 دفعہ ایکویٹ نہیں کر سکتے, 2 دفعہ پروسیکیوٹ نہیں کر سکتے. یعنی ایکویٹل ہو گئی تو باقی کیونکہ تمام کیسز میں یونیفارم ڈیلیگیشن ہے ابیٹمنٹ کا, انسائٹمنٹ کا, ان کی حد تک. ان کے اوپر یہ نہیں ہے کیونکہ وہ تو کراچی میں تھے. شاہ محمود صاحب کے اوپر تو پھر رہائی کیوں نہیں ہوئی ابھی تک ان کے؟ وہ ابھی کیونکہ ان کی وہ بیل ہے نا, وہ ابھی ٹیکنیکل اس پہ جائیں گے, دیکھیں گے کہ وہ اس کو کرتے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کو 9 مئی میں ملوث کرنا اتنا بڑا ظلم ہے. وہ کراچی میں آغا خان ہاسپٹل میں اپنی بیگم صاحبہ کے ساتھ وہ بیمار تھی پورا ہفتہ. ٹھیک ہے, ان کو اس میں نہ سر ہے نہ پیر ہے, ان کا کوئی جو ایکوٹ ہونا ہے وہ کوئی چھبی کی بات نہیں ہے, یا وہ
उनको उसमें मुलव्वस करना शंबे की बात है। ओके, इस पे जरा मैं कमेंट ले लूँ ब्रेस्ट शकील साहब, क्या वाकई ऐसा है कि शाह महमूद कुरैशी की अब बस बरियत तो होगी, रिहाई सिर्फ वाकई है? देखिए, एक तो मैं इस पे आई टेक एन एक्सेप्शन टू दिस बिकॉज दिस इज ओपन टू इंटरप्रिटेशन। ये चीज़ देखने की ज़रूरत है, हम दोनों वकील हैं, लेकिन इस चीज़ को देखने की ज़रूरत है कि जो डबल जेपीडी का बताया है इन्होंने तमाम तर कॉन्सेप्ट, उसमें ये एक नॉवल वाक़या है। और इसके अलावा अगर आप देखें कि एक ही नॉवल क्या एक वाक़ये के लिए 200 से ज़ायद मकामात हैं, ठीक, दिन एक है, ठीक है, टाइमिंग थोड़ी आगे पीछे मुख्तलिफ है, FIRs एक से ज़ायद हैं। ठीक। अब वहाँ पे कई मियाँ वाली है, पेशावर है, ठीक, लाहौर है, पिंडी है, फैसलाबाद है, और दीगर कराची में मौजूद एक बंदा एट अ टाइम इन सब जगहों पर तो मौजूद नहीं हो सकता। देखें, यहाँ पे कॉमन इंटेंशन, एडिंग और अबेटिंग, ये फैक्टर्स हैं जो आपने देखने हैं। अगर उनकी इंस्ट्रक्शंस थी, उनका कोई पार्ट वहाँ पे तो एक्विट हो गया ना, वो उन्होंने बिल्कुल ये बात ठीक कह रहे हैं, लेकिन उनका जो केस उन्होंने फाइट करना है वो GHQ हमला केस में भी नामजद मुल्ज़िम है, और वो सबसे बड़ा केस है। अगर उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कोई सबूत कोरॉबरेट नहीं हो सका या इनसफिशिएंट एविडेंस हुआ, तो जाहिर बात है वो हो जाएंगे। ये तो नहीं है कि हमारे पर शेरपाव पुल के हवाले से एक्विट हो गए हैं वो, लेकिन GHQ हमला केस के हवाले से, मियां वाली के और हवाले हो से, सकता है मुमकिन है कि वो GHQ वाले में भी एक्विट हो जाए अगर उनके खिलाफ एविडेंस मौजूद नहीं है। खुदारा अब बात ये है, मैं ये जरूर आपको कह सकता हूँ, एक ही लड़का कौन, जो प्रिंसिपल विटनेस है, जो गवाह है, मेज के नीचे घुसा हुआ था, वो ये देखें। अब मैं होती है स्पाई इन्फॉर्मेशन, इनसे पूछे कि वकालत में क्या स्पाई इन्फॉर्मेशन नहीं होती? नहीं होती। क्यों नहीं होती? स्पाई इन्फॉर्मेशन होती है, क्लर्क इन्फॉर्मेशन मिलती है। अब स्पाई, अगर आपने क्लर्क के लिए स्पाई रखा हुआ है तो नहीं, वो वही होता है कि इत्तला मिली कि फलां बंदे ने इत्तला दी और वो बिल्कुल हुआ। देखिए, मान गए ना आखिरकार उस पे, वकालत में तो ये चीजें हैं। स्पाई होता है ना सर, मुखबर इज स्पाई इन इंग्लिश। हमेशा मुखबर की इत्तला पे नीले लिफाफे में लपेटे हुए, इतने ग्राम, वो ये आपको मैं 1000 FIR ला के दूं ना, सब में एक ही मजमून होगा। मैं इसमें गुजारिश ये करना चाहता हूं आपसे, ये अकील भी कहेगा, होता है कि नहीं होता? नीला बरंग नीला, कोई ऐसी दुआ नहीं है। अगर देखिए किसी मुल्जिम के खिलाफ स्टेट का कोई शौक नहीं है कि किसी को वो सजाएं दे, ठीक है, यहाँ पे जिसका जो पार्ट, जो रोल, जो किरदार रहा है वो बिल्कुल उसके मुताबिक होगा। और अगर इनसफिशिएंट एविडेंस है और एविडेंस अवेलेबल नहीं है जो उसको फुली कोरॉबरेट नहीं कर सकता, उनकी इन्वॉल्वमेंट को या उनके एक्शंस को, तो जाहिर बात है फिर वो एक्विट होंगे, जिस तरह शाह महमूद कुरैशी साहब हुए। लेकिन अलमिया इस बात का, ये देखें यहाँ पे अलमिया ये है कि शाह महमूद कुरैशी को भी जो उनकी रिहाई हुई उसको भी शक की नजरों से देखा जा रहा है PTI की तरफ से। तो ये पता नहीं किस किस्म का कानून चाहते हैं, किस किस्म का आईन चाहते हैं। आपकी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं कोई, सलमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल हैं, वो कह रहे हैं वाइस चेयरमैन के बारे में कि अभी कुछ नहीं कहा जा सकता कि वो पार्टी की क़यादत करेंगे कि नहीं करेंगे। उन्होंने हॉल पे आ गए उन्होंने That's a good comment. That's a good comment. वो कह रहे हैं कुछ नहीं कहा जा सकता, मतलब सेक्रेटरी जनरल वाइस चेयरमैन के बारे में कह रहा है वो तो मैं आपको कि वो जब आएंगे तो देखा जाएगा। मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम लिया, ये सारे मेरे गले पड़ गए कि आपने उनका नाम क्यों लिया। मैं आपको ऑन रिकॉर्ड बता रहा हूँ, दुकान बंद हो जाएगी, सियासी दुकान बंद हो जाएगी। इतना ज्यादा उससे डर है। शाह महमूद कुरैशी एक सियासी आदमी है, कद काट के आदमी है, जाती ताल्लुक है ना उनका हर जगह पूरे पाकिस्तान में, पता है। ये डरते हैं उनसे, ये इनकी दुआ है। ये जो कल मैंने शाह महमूद कुरैशी साहब की क्विटल का सुना होगा ना, तो ये आधे तो गश खा के गुर गए होंगे, पर मुंह पे मैंने को छींटे मारे कि भाई कोई नहीं, तुसी अजय थी है। तो ये मैंने इसलिए ये जो पॉइंट आपको बताया ना, ये आपसे ज्यादा उनको लिए बताया एक बार फिर भी एक्विटल हो चुके हैं उनके तमाम केसेस। इसमें आप ये भी हो सकता है कि जो बाकी जिनको सजा हुई है, ठीक, मेरी ओपिनियन में उनको भी बाकी किस्म से सजा नहीं हो सकती। अच्छा, दे हैव बीन डन। आप एक ही एक्विजिशन के तहत एक बंदे को 2 दफा कॉन्विक्ट नहीं कर सकते, एक्विटल के बाद आप दोबारा प्रोसीड। लेकिन अभी GHQ हमला केस बाकी है जिसमें इमरान खान भी है, मरकजी मुल्जिम हैं, शाह महमूद कुरैशी हैं। नहीं, इमरान खान साहब का केस हो रहा है ना, अभी तक वो एक्विट नहीं हुए, अभी तक वो कॉन्विक्ट नहीं हुए। अब मैं आपको बिल्कुल वेरी शॉर्टली, इन तमाम केसेस में 35-35 केसेस सबके ऊपर, इन केसेस में एक ही रोल है कि बनी गाला में रमजान पाक में इन्होंने फलां मीटिंग में ये अबैटमेंट की। ये अक्रॉस FIR जो है ना, अक्रॉस द बोर्ड एक इल्जाम है। अब उस
میں یا کانوکٹ ہو گئے یا ایکوٹ ہو گئے اس الزام کے تحت. ٹھیک. باقیوں میں یہ قانون ہو نہیں سکتا. اچھا اب ذرا لیگل ڈیبیٹ سے ہٹ کے پولیٹیکل ڈیبیٹ کی طرف آ جائیں. یہ ٹائمنگ کتنی امپورٹنٹ آپ کو لگتی ہے؟ اور یکے بعد دیگر ایک نیا اسپیل آ گیا ہے 9 مئی کے کیسز کے حوالے سے سزاؤں کا، اور پنجاب اس کا فوکس ہے. ریزرو سیٹیں پہلے پی ایم ایل این کے پاس، پیپلز پارٹی جے یو آئی کے پاس جا چکی ہیں، اب یہ والی سیٹیں بھی اگر دیگر پارٹیوں کے کھاتے میں چلی جاتی ہیں، ہاؤ ڈو یو سی دس؟ دیکھیں 5 اگست کی جو کال ہے نا، یہ اس کا رسپانس بھی ہے. روزانہ آپ کو ریاست اجازت نہیں دے گی کہ آپ بندے اکٹھے کریں اور آپ یہ سارے کریں. یہ اس کا ایک فرم رسپانس نظر آ رہا ہے. پولیٹیکل کیسز ہے، پولیٹیکل بیٹل ہے. یہ اس کا آپ کہیں کہ لیکن یاسمین راشد تو پہلے ہی جیل میں ہے، انہوں نے بندے تو نہیں نکالنے تھے. اعجاز چودھری پہلے ہی جیل میں، بندے پنجاب سے انہوں نے تو نہیں نکالنے تھے. ملک احمد خان بچر اس پوزیشن میں ہی نہیں تھے کہ بندے نکال سکتے پنجاب سے. وہ صحیح ہے، لیکن آپ دیکھیں نا کہ اس میں جو میسیجنگ اس میں زیادہ امپورٹنٹ تو یہ چیز ہے نا کہ عقیل نے میسج دیا ہے کہ بھائی اگر آپ لوگ نہیں باز آتے نا تو چلو پھر اس طرح سے. آپ کہہ رہی ہیں عقیل نے میسج دیا. بھائی بیرسٹر عقیل کس کے نمائندے ہیں؟ کس کے نمائندے؟ مسلم لیگ نون کے. حکومت کے منسٹر صاحب ہیں آج کل. انہوں نے کروایا یہ سب کچھ. بھائی نون کے ہے نا، اب وہی تو کہہ رہی ہوں کہ 9 مئی کی جو سزائیں ہو رہی ہیں میری وہ نون والے دسترس کروا عقیل تک ہے نا، میں اسے آگے نہیں جاتا نا. میری بھی یہی کہتے ہیں ایوی سڑے دے پا دیو. اب بات یہ ہے کہ جو انہوں نے میسج دیا ہے نا، جو ہر ضلع میں 20 آپ 100 بندہ کنوکٹ ہوگا یا ہوا ہے، تو اس کا آپ کو کیا اثر نظر آتا ہے؟ یہ تو پہلے ہی ماشاءاللہ تحریک جو ہے اتنے زور و شور میں تھی کہ پتہ ہی نہیں ہے کسی کو کرنا کیا ہے. بندے کی طرف جو اویلیبل نومولود دستیاب لیڈرشپ ہے اس کو تو خود نہیں پتا کہ کرنا کیا ہے. فیملی والے بھی صرف باتیں کر کے روزانہ ڈیالہ کے بعد. لیکن صرف پنجاب پہ فوکس کیوں ہے؟ علی امین گنڈا پور تو بہت سکون میں، بڑے چل. ان کو پتا نا کہ وہاں پہ تو چلو قابو ہو جاتے. پنجاب سے کس نے نکلنا ہے؟ پنجاب تو جہاں سے بندہ نکلنا نہیں وہاں پہ میسیجنگ دینے کی فائدہ کیا؟ پھر آپ ان پہ الزام لگا رہے ہیں نا. یہ بھی تو اتنی کی عقل. اصل بندے تو اگر کوئی لے کے آتے بھی ہیں چند 100، وہ علی امین گنڈا پور لے کے آ جاتے ہیں تو وہ تو پرسکون ہے. علی امین وہ تو آزاد پھر رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں، ایک ذرا گنتی درست کر لیں. اس وقت پی ٹی آئی کی 5 نشستیں خالی ہو چکی ہیں. 3 ایم این اے سے، 1 پروونشل سے، 3 ایم این اے، 1 پروونشل اسمبلی کے، 1 سینیٹر. یہ 5 وہ ستی صاحب، وہ سواتی جو سوات والے ہیں، وہ جمشید دستی، احمد بچر، 3 پروونشل میں احمد بچر صاحب، اور سینٹ میں اعجاز چودھری کا جس کا یہ 5 ہے. یہ 5 آغاز ہیں. اور میں نے آج سے کوئی 8-10 ہفتے پہلے، عقیل ول ریممبر دیٹ، میں نے یہ کہا تھا کہ پی ٹی آئی کو یہ جو سیاست نہیں کر رہے نا، اور یہ جذباتی انداز میں روزانہ تحریک احتجاج، یہ وہ، آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اور یہ اس کا ایک سیریس رسپانس ہے. اور اس وقت انہوں نے نہیں مانی میری بات. اور ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے جو کانسیکوینس وہ آنے ہیں. کوئی 22 ایم این اے، باقی کچھ 45 سے 50 کے قریب پارلیمنٹیرینز ہیں، وہ تیار ہو جائیں بشمول عمر ایوب خان کے. میں یہ نہیں کہہ رہا کیسز تو ہیں ان پہ، یہ خبر میں دہرا رہا ہوں. آپ یہ پیشن کو انہوں نے کی تھی پہلے، مجھے یاد ہے ہم ایک پروگرام میں اکٹھے تھے. 22 ایم این اے اور کچھ 40-45 پارلیمنٹیرینز، ہاں ٹوٹل، انکلوڈنگ سینیٹرز، انکلوڈنگ ایم پی ایز، ایم این اے سارے. ویری انٹرسٹنگ. یہ آپ کو خبر کہاں سے ملی؟ میں وکیل. اچھا انٹرسٹنگلی جب پی ٹی آئی حکومت میں تھی تب بھی انہیں کو خبریں ملتی تھیں کہ اپوزیشن کے کتنے بندے جو فارغ ہونے والے ہیں. اب آپ اپوزیشن میں ہیں تو بھی آپ کو اپنے بارے میں ہی خبریں مل رہی ہیں. میں نے ساری عمر اسٹائل پولیٹیکل کیس کیے ہیں، ٹھیک ہے. مجھے نہیں پتا، میں کوئی وہ تو نہیں ہوں کہ جو پاگلوں کی طرح بات شروع کر دیں. مجھے پتا ہے کہ سیاسی کیسز میں کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے اور کب کیا ہوتا ہے. لیکن میرا سوال وہیں برقرار ہے. مجھے ایک بریک لینی ہے اگر آپ کی اجازت سے، آپ دونوں کی اجازت سے میں ایک بریک لے لوں. لیکن میرا سوال وہیں برقرار ہے کہ جب کا اعلان کیا جاتا ہے تو 2 شخصیات سامنے آتی ہیں. یا تو علی امین گنڈا پور آ کے اعلان کرتے ہیں کہ عمران خان کی یہ ہدایت ہے، یا پھر علیمہ خان آ کے اعلان کرتی ہیں. تو ان دونوں کو اگر یہ میسیجنگ ہے بھی حکومت کی طرف سے 9 مئی کے کیسز کی، ان دونوں کی صحت پہ کیا فرق پڑ رہا ہے، اس پہ سوال کرتے ہیں آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. برسٹر عقیل صاحب، ایون تو پارٹی آپ کی نہیں ہے لیکن ظاہر پولیٹیکل ایرینا میں آپ ہیں، تو آپ کو آگے منظرنامہ نظر کیا آتا ہے سیاسی، خاص طور پہ اگر یہ میسیجنگ حکومت کی طرف سے ہے بھی 9 مئی کی سزائیں دلوانا، جیسے کہ الزام لگایا ہے ایڈوکیٹ فیصل صاحب نے، تو اس سے علی امین گنڈا پور یا علیمہ خان کی صحت پہ کیا فرق پڑ رہا ہے؟ وہ دونوں آزاد ہیں،
وہی دونوں ہیں جو تحریک کا اعلان کرتے رہتے ہیں, تاریخیں دیتے رہتے ہیں کہ آج عمران خان نے یہ تاریخ دے دی, آج یہاں سے تحریک کا آغاز ہوگا, اور گنڈاپور صاحب نے ابھی پھر اعلان کر دیا کہ 90 روز نہیں, یو ٹرن لے لیا, 5 اگست سے تحریک ہوگی. دیکھیں میں سب سے پہلے تو اس کے ساتھ بالکل انصاف بھی کرنا چاہیے اور کلیئرٹی بھی آنی چاہیے کہ فیڈرل حکومت کا کوئی لینا دینا نہیں ہے ان سزاؤں سے. یہ سزائیں عدالتوں نے دی ہیں, کوئی فیڈرل حکومت نے کسی کو نہیں کہا کہ آپ کسی کو سزا دے دیں یا کسی کو رہا کر دیں. یہ کام پروسیکیوشن کا ہے, اور پروسیکیوشن بالکل صوبے میں پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے, اور وہاں پہ تمام تر معاملات, اور عدالتیں آزاد ہیں. لیکن پی ٹی آئی کے جتنا پولیٹیکل اینڈ پارلیمنٹری لاس ہو رہا ہے اس سے پی ایم ایل این فائدہ اٹھا رہی ہے. دیکھیں ظاہری بات ہے کہ one man's loss is another man's gain. سو یہ تو ایک نیچرل وہ بات ہے نا. Are these political ethics? دیکھیں I think it's very natural, and I think it's very it's not something that the government is forcing upon the other political party. Of course, if they continue to make on those mistakes جو کہ آئیڈینٹیفائی کی ہیں فیصل چودھری صاحب نے بھی, کہ واقعتاً وہ ان کی لیگل اسٹریٹجی فلاڈ ہے, ان کی پولیٹیکل اسٹریٹجی فلاڈ ہے, وہ نہیں واقعتاً پولیٹیکل ارینا میں بھی نہیں وہ فیس کر سکتے یا اس کو کاؤنٹر کر سکتے, نہ لیگل ارینا میں کر سکتے ہیں. تو پھر بات تو یہ ہے نا کہ اگر غلطیاں وہ خود کریں تو اس کا آٹومیٹک فائدہ اگر حکومت کو ہو رہا ہے تو پھر دین حکومت یہ تو نہیں کہے گی نہیں جی ہمیں آٹومیٹک فائدہ ہو رہا ہے. لیکن ایک سوچ اب یہ بھی ہے نا کہ جو سیٹیں خالی ہو رہی ہیں پارلیمنٹیرینز کی, وہ الٹیمیٹلی پی ایم ایل این کے کھاتے میں ڈالی جائیں گی. نہیں, وہ الیکشن ہوگا, الیکشن ہونے دیں, الیکشن دیکھیں, ہو سکتا ہے وہ پیپلز پارٹی جیتے, ہو سکتا ہے وہ جے یو آئی ایف جیتے, ہو سکتا ہے وہ ایم کیو ایم جیت جائے, ہو سکتا ہے وہ ہم جیت جائیں, مقابلہ ہوگا نا. مطلب یہ تو نہیں ہے کہ لیکن جہاں پنجاب کی سیٹیں ہیں وہاں پر آپ کے بارے میں زیادہ کہا جا رہا ہے. دیکھیں پنجاب کی سیٹوں میں, پنجاب آلریڈی ہم 2/3 اکثریت ہے, مطلب ایک میجورٹی ہے ہمارے پاس. پنجاب کی سینٹ کی سیٹ بھی آپ کے کھاتے میں آ سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن لیڈر کی والی سیٹ بھی اگر آپ جیت گئے, یہ نمبرز کو دیکھنا پڑے گا نا. اعجاز چودھری صاحب کی اگر جو سیٹ کی آپ اشارہ دے رہی ہیں, جو بات کر رہی ہیں, وہ اس وقت 2021 میں جب پی ٹی آئی کی میجورٹی تھی اور ہم اس ٹائم میجورٹی میں نہیں تھے. ابھی تو یہاں پہ کمپوزیشن دیکھنی ہے کہ پنجاب اسمبلی میں کتنے ممبران یا اراکین جو ہیں, جو آپ نے ابھی دیکھ لیا کہ 99 ووٹ ان کو پڑے اور ہمیں 200 غالباً 80 سم تھنگ پڑے ووٹس, تو یا 230 سم تھنگ, آئی کانٹ ریمبر آن ٹاپ آف مائی ہیڈ. ہاؤیور اس تمام تر پیرائے میں دیکھیں اب وہ جو تحریک جو آپ جن دونوں شخصیات کا نام لیا, علیمہ خان صاحبہ اور علی امین گنڈاپور صاحب. علی امین گنڈاپور صاحب ایک صوبے کے سی ایم ہیں, وہ خود کنفیوژن اگر انہوں نے کریٹ کی اور 90 دن 5 اگست سے 90 دن پہ لے کے گئے, 90 کے بعد اب پھر دوبارہ 5 آ گئی ہے, تو دیکھنا ہوگا اگر اس صوبے کے حوالے سے صوبے کے اندر رہ کے کچھ کرتے ہیں تو بالکل بے شک کریں. اگر صوبے سے کراس کر کے وداؤٹ اور ایک لاؤ لشکر کے ساتھ, وہ کہتے ہیں جس طرح وہ پہلے آئے کہ کرینے بھی لے کے آئے, وہ تمام تر مشینری بھی لے کے آئے اسٹیٹ ریسورسز استعمال کرتے ہوئے, اور تمام تر انہوں نے جو ہے یہاں پہ آ کے ہرڈلز کو ریموو کیا جو کہ سیفٹی اور سیکیورٹی کو انشور کرنے کے لیے ہم نے وہ ڈیٹرنٹ میجرز یوز کیے تھے. اگر وہ کریں گے تو پھر اسی طرح کا رسپانس ملے گا. ابھی تو ان کا پلان بھی نہیں ہے اور سکت بھی نہیں ہے اور ہمت بھی نہیں ہے یہ والا لگتا تو یہی ہے. بالکل, خاص طور پر سینٹ الیکشنز کے بعد. بالکل یہی سوال آپ سے کہ پھر علی امین گنڈاپور اور علیمہ خان کی صحت پہ کیا فرق پڑ رہا ہے, بیکاز تحریکوں کا اعلان تو وہی کر رہے ہیں اور روزانہ کر رہے ہیں, آج بھی کر رہے ہیں. نہیں یہ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کو نقصان ہی پہنچا رہی ہے نا یہ اسٹریٹجی مستقل. علیمہ خان کیوں نہیں سمجھ رہی ہے؟ خان صاحب کا جو ہے وہ پیغام ہی ہوتا ہے نا. باہر خان صاحب کو تو میں نے کہا تھا, بالکل اوپنلی کہا تھا کہ تحریک چلنے کی آپ کی پارٹی میں سکت نہیں ہے. آپ کی جو ٹیم آپ نے لگائی ہوئی ہے وہ بزدار فارمولا ہے پارٹی میں, یہ آپ کو ختم کرنا پڑے گا. اور پھر فیملی کو تو آگے لگنا پڑے گا, بیٹے ہوں, بہنیں ہوں, بھانجے ہوں, بھتیجے ہوں, یہ سب کو آگے لگنا پڑے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ خود کہیں جی کہ وہ ہمارے ساتھ کوئی آتا نہیں ہے. آپ اب اڈیالہ میں بہت ہو گیا, اب آپ آگے بڑھیں, آپ لوگوں پاس جائیں, پھر ورکرز آ جاتے ہیں. اچھا, ایک امپریشن یہ ہے کہ عمران خان چونکہ جیل میں قید ہیں, ان کو کوئی واضح صورتحال بتانے والا ہے نہیں, لیکن جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جب بھی ملاقات ہوئی تو آپ نے آگاہ کیا کہ ریالٹی کیا ہے باہر اصل, اس کے باوجود کیا عمران خان درست ہدایات نہیں دے پا رہے, یا وہ ان کا اسٹریٹجی ہے یہ کہ جیسے چل رہا ہے چلنے دیں؟ میرا خیال یہ ابھی عمران خان صاحب کو بھی کوئی پولیٹیکل اسٹریٹجی اڈاپٹ کرنی پڑے گی, اور وہ جس اسٹریٹجی کی وہ قائم وہ نہیں ہو رہی. وہ 3-4 دفعہ آگے بھی مار کھا چکے پی ٹی آئی, اور 12 بندے ہمارے شہید ہو گئے ہیں, اور ان پہ بھی کیپٹلائز نہیں کر سکی پارٹی. نہ پارٹی دیکھیں نا, ایک شہادت نہیں ہے, وہ تو آپ اس پہ بالکل پریشر سائڈ نہ کریں. لیکن گزارش ہے کہ پاکستانی ریاست کے شہری ہیں نا, جس مرضی پارٹی سے تعلق رکھتے ہو, تو ان پہ کیا کر لیا انہوں نے. پھر یہ خود لیڈرشپ تو آتی نہیں ہے,
देखिए ना, लोग जो हैं वो पहली कोटली, पहली लाठी, पहली गिरफ्तारी लीडरशिप की देखना चाहती है, वो फैमिली को देनी पड़ेगी, फिर उसके बाद लोग आएंगे। लोग जो हैं, अब ये चीज़ अगर आप कहीं जो सेनेट का इलेक्शन में इस वक्त हुआ है, उससे भी बड़ा बुरा असर पड़ा कारकुनान को, और फिर जो बदतमीज़ी की गई आलिया हमजा बीबी के साथ जनरल सेक्रेटरी की तरफ से, उसका भी बड़ा बुरा असर पड़ा। लोगों ने इसको माइंड किया है कि अगर आलिया हमजा जैसी कारकुन, सीनियर कारकुन के साथ ये हो सकता है, तो फिर दूसरे कारकुन किस खेत की मूली है। ठीक ठीक, लेकिन अली अमीन गन्नापुर तो सेटिस्फाइड है उस फार्मूले 5-6 के हवाले से, और आपकी पार्टी देखिए उन्होंने अपनी हुकूमत बचाई है, उन्होंने उनको पता था, उन्होंने हुकूमत बचाई है अपनी। 90 दिन भी उन्होंने इसलिए रखे थे, 5 अगस्त को कुछ नहीं होने जा रहा। नहीं, मैंने पहले ही कह दिया था वकील परेशान न हो। नहीं, परेशानी बिल्कुल कतई नहीं है, किसी चीज़ की परेशानी नहीं। मैंने गरीदा साहब ये भी कह दिया था कि अगर ये इस फार्मूले पे काम ना होता, 5-6 वाले पे, और ये एडजस्टमेंट ना होती, तो शायद 90 दिन के अंदर अंदर अली अमीन साहब की भी एडजस्टमेंट हो जाती। अली अमीन की भी एडजस्टमेंट हो जाती, मतलब रीड इन बिटवीन द लाइंस, सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाता या सॉफ्टवेयर ही उड़ा दिया जाता, तो वो 90 रोजा जो अली अमीन या हार्डवेयर ही उड़ा दिया जाता, या क्या पता ये भी पॉसिबल है कि कोई सॉफ्टवेयर में वायरस भी आ जाता है। वही मैं कह रहा हूँ कि हार्डवेयर ही उड़ा दिया जाता। I'm enjoying this conversation. Please keep carry on this one in between the lines with the anomalies. ढके छुपे लफ्जों में एमपीएस काबू में नहीं थे, वोटिंग होती, प्रॉब्लम होता, फिर सिर्फ सेनेट तक तो नहीं ना रुकना था। अली अमीन सियाना आदमी है, उसने अपनी भी इज्जत बचाई है, पार्टी की भी इज्जत बचाई है। ये लोग और फिर उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर था, जो पंजाबी बना की जीन है वहाँ पे, जो इस वक्त सीएम के खर्चे पे वहाँ पे पड़े हुए हैं, वो सारे अपने अपने हल्कों में नहीं जाते, 2.5-3 थे वहीं पे पड़े हुए हैं, वहीं से कमांड कर रहे हैं। कोई किसी ने रैली नहीं निकाली, कोई किसी ने कुछ नहीं निकाली। ये जितने भी आप बड़कबाज देखते हैं ना पीटीआई में, इन्होंने अपने अपने हल्कों में एक रैली नहीं निकाली। वो जो निकालती है आलिया हमजा, उसके पीछे पड़े होते हैं। अब वो ज़रा और मामले पे है, वो पुरानी कारकुन है, हाँ। वो कड़वा गोंद पी जाती है, तो जैसे अगर मेरे से इस तरह से गुफ्तगू की होती तो फिर तो तमाशा ज़्यादा होता। प्रोग्राम में डिस्कशन अभी कंटिन्यूड है, कुछ मजीद सवाल भी करने हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बरसा किल साहब, इस सवाल का विस्तार जवाब दे दे कि अब गंडापुर के लिए सब कुछ अभी तो देखिए ठीक है, इलेक्शन हो गया, सेनेट का इलेक्शन हो गया, अब कोई खतरा तो नहीं उनके लिए? मैं नहीं समझता कोई खतरा है। अब किसी वायरस का तो कोई खतरा नहीं? मैं समझता हूँ अब वो सेफ है, उन्होंने एंटीवायरस इंस्टॉल कर लिया है। सब वो सेफ है, फिल वक्त तो सेफ है। तो इस सिचुएशन को सामने रखते हुए, क्योंकि अब मुस्लिम लीग नून की पोजीशन बहुत मुस्तहकम नजर आ रही है कि आपका जो मुखालिफ है, सियासी मुखालिफ, सबसे बड़ा सियासी मुखालिफ, चारों शाने चित वो गिरा हुआ है, क्या अभी भी आप समझते हैं कि मुज़ाकरात की जरूरत है पीटीआई से, या जस्ट लेट देम बी? देखिए नहीं, हमने तो हमेशा जमहूरी रवैयों पे सियासी जो बैठकें हैं और सियासी इशूज़ का, सियासी मसाइल का जो हल सियासी बैठकों में निकलना है, और सियासी लीडर्स ने ही निकालना है, ज़ाहिरी बात है। लेकिन ये उस बात के कायल नहीं है। अब यही देख लें कि कितनी बड़ी डिस्पैरिटी है कि वहाँ पे सूबे केपी में ये तमाम तर काम हो सकता है, लेकिन फेडरेशन में और पंजाब में ये काम नहीं हो सकता। सेनेट की सीटों के लिए बैठ सकते हैं वो आपके साथ, यही बात है। आपका मैंडेट भी तस्लीम कर सकते हैं। ना वहाँ पे 45 था, ना 47 था, ना बंदा था, ना बंदा नवाज था। वो ये भी भूल सकते हैं, ना बंदा था, ना बंदा नवाज था। नहीं, ये देखें ना, सिर्फ नवाज शरीफ था वहाँ पे कि आप अपनी सेनेट की सीटों के लिए बैठ सकते हैं। जी। तो इमरान खान साहब को ने भी मोडालिटीज पार्टी में छोड़ी थी, तो फिर ये छोड़ दे पार्टी के ऊपर कि वो कैसे करेंगे। फिर पार्टी को फैसले, अली अमीन को, असद कैसर को, सदर अलवी साहब है, एक दो असद कैसर वैसे कहाँ गायब है? बहुत अरसे से वो गोशा गुमनामी में चल रहा है। लंदन में उनके बच्चों का कोई इशू है जी, वो उधर है। लेकिन लगता है कि उन्होंने खुद गुमनामी इख्तियार कर लिया या जिला वतनी तो क्या करें, यहाँ पे है। शरीफ आदमी है गौर, वो कुछ बात करता है उसके गले पड़ जाते हैं, बाकायदा जो है ट्रोल होता है, बाकायदा उनको गालियाँ दी जाती हैं। ठीक है, या तो हमारे साथ जैसे थिक स्किन होना जिनको फर्क ही को नहीं पड़ता, भी करी जाओ जो मर्जी करना है, जो हमने कहना है वो तो ठीक है। गुजारिश ये है कि ये अब इन पे छोड़ते तो मामलात आगे बढ़ते। देखिए ये जो कन्फ्यूजन है ना, ये कन्फ्यूजन कहीं अंदर अडाला जेल में भी है, वहाँ से इसको दुरुस्त होना है, पार्टी भी दुरुस्त हो जाएगी। पार्टी में जो कन्फ्यूजन है, पार्टी के तो बंदे अपना फैसला नहीं ले सकते ना, तो ये वहाँ पे जाके अब ये कहना जी कि लोग तैयार हैं, लीडरशिप तैयार नहीं है, इनकलाब आने वाला है, कहाँ ये, अब हमें भी पता है ग्राउंड रियलिटीज क्या है। तो इस चीज़ को, लेकिन इतनी कमजोर अपोजिशन, बल्कि एक ऐसी अपोजिशन जो अब नापैद हो गई है, जो कि बिल्कुल जिसका खात्मा ही होके रह गया है, कहाँ है अपोजिशन? देखिए ना, चीनी के मामले पे इतना बड़ा ये आपकी बात दुरुस्त है। 11 ऐसे अवामी मसाइल हैं जिनके ऊपर अपोजिशन बात तक नहीं कर सकी। सबसे पहले बजट, पेट्रोल की प्राइस है, चीनी का स्कैंडल, गंदम का स्कैंडल,
10 खरब का जो वहाँ पे ऑडिट रिपोर्ट आई, वो जो अपना जो कोहिस्तान का स्कैंडल जिसको पीटीआई के सर पे मारे, बुनियादी तौर पे पीटीआई ने अनर्थ किया है उसको, और वो वफाक का स्कैंडल है। नहीं, वो असल में हुआ ये है कि निगरान दौर का स्कैंडल है। वहाँ पे जो है ना आपकी ठेकों के एक पैसे मतलब वफाकी हुकूमत जिम्मेदार है ना उसके नहीं, अंदर। अब नैब करे ना जी, क्यों ना करे, ठीक। तो उसका ये करे। 6 हो गए। मतलब ये 6 हैं। उसके बाद जो सियासी इश्यूज हैं, ठीक है, अब जैसे बलूचिस्तान का इशू है या अपना सवाल जो आपके इश्यूज इतने ज़्यादा रोज़ाना ख़वातीन के इश्यूज हैं, आप उनको तो लेते नहीं हैं। कोई आपने पीटीआई की तरफ से कभी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है? फिर हमारे, आप लाहौर गए हैं, हमारे दोनों जो अपोजिशन लीडर हैं ना सेनेट के ना नेशनल असेंबली के थे वहाँ पे, वो किधर है? अपोजिशन लीडर ही कोई नहीं हमारा जी। अभी तो वहाँ से भी खात्मा हो गया अपोजिशन लीडर का भी। सो मुस्लिम लीग नून के लिए बड़ी आइडियल सिचुएशन है कि अपोजिशन आपके लिए कोई है नहीं, और जो अच्छा, आप इनके लिए एक मैं लास्ट मैंने जो ये कहा था ना, मैंने 5 नुकात आपने दिए जी, वो इसलिए दिए थे कि पॉलिटिकल स्पेस नून के पास भी कोई नहीं है, ना पीपल्स पार्टी के पास है। ये हुकूमत कर रहे हैं, पॉलिटिकल स्पेस खो चुके हैं। देखिए, ये पॉलिटिकल स्पेस आएगी, सब सारे इकट्ठे होंगे। इस पे जरा कमेंट मुझे मैं करें तो कि हम तो आपके पहले पास कह पॉलिटिकल चुके स्पेस बिल्कुल। नहीं है। देखें, हमने इसीलिए मुज़ाकरात की बात की, और हम यही कहते हैं कि ये हमें खुद डिसाइड करना है अभी कि भी आपको पॉलिटिकल मुज़ाकरात स्पेस। की जरूरत है, आपको जरूरत है? देखिए, हुकूमत हमें को जरूरत नहीं है, भी हमारी मजबूरी कोई नहीं है मुज़ाकरात। माजरत के साथ ही मुझे कहना पड़ रहा है, लेकिन हुकूमत की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कोई कतन कोई मजबूरी नहीं है मुज़ाकरात। हम पाकिस्तान की खातिर, पाकिस्तानी अवाम की खातिर ये मुज़ाकरात करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये रोज़ रोज़ के जो इंतशारी टोले आते हैं, ये ड्रामा जो किया जाता है या लोगों को जो लेके आया जाता है, इससे कम से कम ये चीज़ खत्म होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब, एडवोकेट फैसल चौधरी साहब। दैट्स अ रैप। आई विल सी यू टुमारो 8 o'clock on GTV। अल्लाह हाफ़िज़।